2 PM on climate change मलक अमीन असलम साहब, MNA साहिबान, आप सबका बहुत शुक्रिया कि आज आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए और हमारी इस इवेंट में आपने शिरकत की। सबसे पहले मैं दोस्तों यौम शुहदाए पुलिस है आज, तो उसके हवाले से बात करते हुए कि हमारे जो पाक फ़ौज के जवान हैं जो हमारी सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, उनके साथ साथ हमारे पुलिस के अफसरान और उनके जवान हमारे शहरों के अंदर और उसके साथ जो मिलिट्री ऑपरेशंस हुए, दहशतगर्दी की जंग हुई, उसमें उन्होंने भी पाकिस्तान के अंदर अमन को बहाल करने में किरदार अदा किया और अपनी जानों का नजराना पेश किया। तो आज इस इवेंट से हम उन तमाम शहीदों को खिराजी तहसीन भी पेश करते हैं, उनको याद भी करते हैं, क्योंकि उन्होंने अपने खून से हमारे पाकिस्तान को रोशनी बख्शी। हम सब अपने शुहदा को सलाम पेश करते हैं और ये कैंपेन उनके नाम करते हैं। दूसरा, एक और आपको इल्म होगा अगर आप टीवी चैनल्स देख रहे हैं कि कश्मीर के अंदर जिस तरह भारती मजालिम जारी है और पिछले 2 दिन के अंदर हमारे कई कश्मीरी भाई शहीद हुए, कई जख्मी हुए, उनके ऊपर ज़मीन तंग करने की कोशिश की जा रही है। तो हम अपने कश्मीरी भाइयों को पैगाम देना चाहते हैं इसी फोरम से कि जब भी हम अपने कश्मीरी भाइयों को देखते हैं कि उनको गोली मारी जाती है, वो शहीद होते हैं, जब उनका जनाजा उठता है तो कफन की जगह पाकिस्तानी परचम में लपेट के उनको दफनाया जाता है और नारा एक होता है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। तो हम तमाम पाकिस्तानी आपके साथ हैं, आपके साथ हम खड़े होंगे। पाकिस्तान का बच्चा, पाकिस्तान का हर बुजुर्ग, पाकिस्तान के जवान सारे आपके साथ खड़े हैं। इंटरनेशनल फोरम्स पे भी आपका मुकदमा लड़ेंगे और आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी हाई मवासलात के वफाकी वज़ीर मुराद सईद क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मूवमेंट की तकरीब से खिताब कर रहे हैं। सबसे पहले उन्होंने आज चूँकि यौम शुहदाए पुलिस मनाया जा रहा है, पाकिस्तान भर में पुलिस के शुहदा को उन्होंने खिराज अकीदत पेश किया और उनका कहना था कि अगर किसी ने एग्जीक्यूट किया तो आज हमारे बीच बैठे हैं मलक अमीन असलम साहब। हम आपको भी खिराज तहसीन पेश करते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में आपने 1 बिलियन का जो टारगेट था वो अचीव करके दे दिया। मैं अभी दहशतगर्दी की बात कर रहा था तो मुझे एक और चीज़ याद आई। पिछले दिनों में आपने देखा कि वो जो बुज़दिल दुश्मन है उसने हमारे एक दरख्त गिरा दिया था, याद होगा आपको। उन्होंने दरख्त गिराया। पाकिस्तानी कौम अपने दरख्तों और पौधों को इतना संजीदा लेते हैं और इमरान खान की हुकूमत कि हमने उनका जहाज भी गिरा दिया और रोजाना नए पौधे जो है वो भी लगा रहे हैं। अभी इस कैंपेन के ऊपर आते हैं कि इस वक्त हमारी पूरी शाहरा जो है सरसब्ज शाहरा, इसके नाम से हमने कैंपेन शुरू किया है। मैंने संजीदगी का आपको बता दिया कि कोई अगर हमारे दरख्त को मेरी नज़र से देखता है तो हम उनके जहाज़ों को भी ज़मीन बोस कर देते हैं। लेकिन उसके साथ साथ इमरान खान की हुकूमत में 3 बड़े काम हो रहे हैं। एक काम ये कि सियासी कचरे को साफ करना है। दूसरा काम ये कि आज कराची के कचरे को साफ करने की मुहिम शुरू हुई। तीसरा ये कि हमने अपने सड़कों से भी कचरे को ख़त्म करना है। तो ये कैंपेन इंशाअल्लाह हम चलाएंगे। अभी तक हमारे जो पहला आपने 100 डेज में कैंपेन शुरू किया था उसमें हमने 7,88,000 पौधे लगा दिए थे, लेकिन अभी हमारी कैंपेन आगे जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा के एग्रीकल्चर 50 लाख ओलिव प्लांट्स हम अपनी शाहरा के ऊपर लगाएंगे। उससे आपकी जो ओलिव प्रोडक्शन है वो भी बढ़ेगी और आपके शाहरा के ऊपर वो सरसब्ज शाहरा का ख्वाब भी पूरा होगा। दूसरा, हमारा बलूचिस्तान हुकूमत के साथ भी बात हुई है। बलूचिस्तान के अंदर जो हमारी सड़कें गुजरती है वो बलूचिस्तान के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के ताउन से हम वहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे और इंशाल्लाह अपने सड़कों को साफ रखेंगे, उसके साथ साथ पौधे लगाएंगे। और इधर पंजाब गवर्नमेंट के साथ भी हमारे MOUs हो चुके हैं। तो इंशाल्लाह हम अपने सड़कों के ऊपर इसको सरसब्ज रखेंगे, कचरा यहाँ से साफ करेंगे
اور یہ 14 اگست تک ہمارا ایک کلینلینس کمپین بھی چلے گا پاکستان کی پوری شہروں کے اوپر. ہم اس میں مختلف لوگوں کے ساتھ مل کے کہ اپنے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، الیکٹیو ریپرزنٹیٹیوز، اس کے ساتھ ساتھ جو سول سوسائٹی ہے ان کو، اسکول اینڈ کالجز کے اسٹوڈنٹس، اور آپ کا NHA اور کمیونیکیشن منسٹری، یہ جوائنٹ ایفرٹ ہوگا. ہم سب مل کر انشاءاللہ پاکستان کے اندر اپنے شاہراہوں کو صاف کر کے سرسبز بنائیں گے، شاداب بنائیں گے. میرے پاکستانیوں، آخر میں پھر آپ کا شکریہ، اور آپ کو یہ پیغام بھی کہ ہم نے جب ہم یہ صفائی کی بات کرتے ہیں، پودا لگانے کی بات کرتے ہیں، جو ہم نے 10 مہینے اس وزارت کے اندر گزارے، تو الحمدللہ عمران خان کی قیادت میں 2 ذمہ داریاں میرے پاس ہے. ایک ہے پوسٹل سروسز، ایک ہے کمیونیکیشن. دونوں کا ریونیو بھی ایک کا 80% اور NHA کا 51.25%. اس کا ریونیو بڑھ گیا ہے. ہم اکاؤنٹیبلٹی بھی کر رہے ہیں، ہم پروجیکٹ کی ٹائملی کمپلیشن کو بھی یقینی بنا رہے ہیں، اور اداروں کو بھی اٹھا رہے ہیں. ان اداروں کو جو پچھلی حکومتوں میں خسارے میں تھے، تو آپ نے بھی اس میں اپنا حصہ ڈالنا ہے، اور اپنے نام کا، اپنے گھر والوں کے نام کا ایک ایک پودا ضرور لگانا ہے. اور ایک میں آپ کو آج ریکویسٹ کر کے جا رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم آپ کی سڑکوں کی کسٹوڈین ہے، ہم آپ کی سڑکوں کو صاف رکھیں گے، انشاءاللہ ہم صاف بھی رکھیں گے اور سرسبز بھی بنائیں گے. لیکن ایک کلچر کو ہم نے بدلنا ہوگا کہ گاڑی میں ہم سفر کر رہے ہیں، کوئی چیز ہم نے کھالی، شیشہ اتارا اور ڈبہ پھینک دیا. یہ ملک ہمارا ہے، اس ملک کو ہم نے اون کرنا ہے. دنیا میں کہیں بھی آپ چلے جائیں، دنیا کی جو ترقی یافتہ اقوام ہے یا ممالک ہے، انہوں نے ترقی کیوں کی ہے؟ وہ اپنے ملک کے ایک ایک انچ زمین کو اون کرتے ہیں. ہمیں اپنے پاکستان کے ایک ایک ادارے کو، اپنے پاکستان کے ایک ایک زمین کو اون کرنا ہوگا. جب اونرشپ میں ہم میں آ جائے گی تو ہم سوال حکمرانوں سے بھی کریں گے کہ آپ نے یہ وعدہ کیا تھا، آپ نے یہ کیوں مکمل نہیں کیا؟ آپ نے شہروں کو صاف کرنا تھا، اس کی خستہاری کو ختم کرنا تھا، آپ نے یہ کیوں نہیں کیا؟ تو یہ اگر آپ بھی اپنی ذمہ داری پوری کریں گے اور 22 کروڑ عوام اکٹھے ہوں گے، تو یاد رکھیے گا 22 کروڑ عوام اور ہماری آبادی ہمارے لیے زحمت نہیں ہے، ہماری ترقی کا سبب ہے کہ 22 کروڑ کی آپ کے پاس مارکیٹ ہے. اگر 22 کروڑ اکٹھے ہو جائے تو انشاءاللہ پاکستان کو ہم ترقی یافتہ بنا سکتے ہیں، پاکستان کو ہم دنیا کی ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ میں کھڑا کر سکتے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ، اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ پاکستان بھی ترقی کرے گا، پاکستان کی ادارے بھی ترقی کریں گے. آخر میں پھر جو یوم شہدائے پولیس ہے، اپنی شہداء کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے اور اپنے کشمیری بھائیوں کو یہاں سے ایک دفعہ پھر پیغام دیتے ہوئے کہ پاکستان کے، مجھے ایک چیز یاد آ گئی کہ ہمارا کشمیر کے ساتھ تعلق کی بات ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ شہر آ گئے، لیکن ایک چیز میں آپ پہ بتانا چلوں، ہمارا تعلق ان گھروں سے، علاقوں سے ہیں کہ جب مغرب کی اذان ہوتی تھی، نماز پڑھتے تھے، تو ہم سب مل کر ایک دعا مانگتے تھے. ہمارے گاؤں میں، ہماری فیملیز میں یہ کلچر تھا کہ سب بیٹھ کے اکٹھی دعا مانگتے تھے. تو ہر دعا میں ہمارا کشمیر ضرور شامل ہوتا تھا. کشمیر کی ظلم کے خلاف ہمیشہ بات ہوتی تھی اور اللہ سے ہمیشہ مدد مانگتے تھے. اور انشاءاللہ ہم سب اپنے کشمیری بھائیوں کو آج آپ نے پیغام دینا ہے. اگر آپ فیس بک یوز کرتے ہیں تو ان مظالم کو ایکسپوز کر دیں، ٹویٹر یوز کرتے ہیں تو بھارتی مظالم کو ایکسپوز کر دیں. کہیں بھی ہو آپ نے آواز اٹھانی ہے، کیونکہ خاموش رہنا بھی ظلم کا ساتھ دینے کے مترادف ہے. انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا. پاکستان زندہ باد.